अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। कैसी हैं मेरी प्यारी बहनों आप? अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, नेकियों की तौफ़ीक दे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन नेकियों को कबूल करे और अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। अच्छा जी, हमारा नया साल शुरू होना चाहता है, मुहर्रम का महीना आने लगा है। तो सबसे पहले हम ये देख लेंगे कि ये 12 महीनों की गिनती शुरू कहाँ से हुई। साल में 12 महीने शुरू कहाँ से हुए? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह तौबा में फरमाया है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौमा खलक़स समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बअतुन हुरुम। कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आसमान और ज़मीन की तख्लीक की थी ना मेरी प्यारी बहनों, उसी वक्त 12 महीने मुकर्रर कर दिए थे और उन 12 महीनों में उसी वक्त 4 महीनों को हुर्मत वाला बना दिया था। वो 4 महीने कौन से हैं? दुल्क़ादा, दुल्हिज्जा, मुहर्रम और रजब। ये 4 महीने हुर्मत वाले अल्लाह ताला ने बना दिए। अब हुर्मत का क्या मतलब है? हुर्मत का मतलब है इज़्ज़त वाला महीना, हुर्मत वाला महीना। और हुर्मत हराम से भी है कि कुछ ख़ास ऐसे काम हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सख्ती से हराम किए हैं इन महीनों में करने से। जैसे जंग, जदल, लड़ाई झगड़ा, गुनाह के काम। और उन 4 महीनों में भी मुहर्रम सरदार है इन 4 महीनों का, ठीक है, क्योंकि इसको क्या कहा गया है? शहरुल्लाहुल मुहर्रम, अल्लाह का महीना मुहर्रम। तो जिस चीज़ के साथ अल्लाह ताला अपना नाम जोड़ देते हैं, जैसे होता है ना बैतुल्लाह, तो आप कहते हो वो अल्लाह का घर, तो उसकी शान बढ़ जाती है। हालांकि वो मतलब एक जगह ही है ना, लेकिन जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ निस्बत लग जाती है जिसके साथ, तो वो उसकी शान निराली हो जाती है। रसूलुल्लाह कहते हैं हम, तो क्या कहते हैं? अल्लाह के रसूल हैं ना, अल्लाह से जा जुड़ती है बात। तो ये अल्लाह का महीना है मुहर्रम। इसमें अब आप ये सोचेंगे कि अल्लाह ताला ने इन 4 महीनों को ही हुर्मत वाला क्यों बनाया है? बाकी सारे महीनों को भी तो अल्लाह ताला ऐसे ही कर सकता था। लेकिन समझने की बात यह है कि इन 4 महीनों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला, हिकमत है ना अल्लाह ताला की हर बात में, इन 4 महीनों में अल्लाह ताला हमारी इंटेंस ट्रेनिंग कर देते हैं कि गुनाहों से सख्ती से बचो, कॉन्शियसली शऊरी तौर पे बचो, और फिर बाकी के 8 महीनों में सुकून के साथ ज़िंदगी गुजारो। ख़ुद भी अपने ऊपर जुल्म ना करो और दूसरों पे भी जुल्म ना करो। ख़ुद भी अपनी नेकियों को एंजॉय करो और दूसरे भी तुम्हारी नेकियों को और तुम्हारे तरफ से अमन को एंजॉय करें। तो ये जो महीना है इसके बीच में मुख्तलिफ अहम वाक़यात भी हुए हैं। जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को तूफ़ान से निजात मिली थी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरऔन से निजात मिली थी, और भी बहुत सारे वाक़यात हैं। और एक अहम वाक़या है हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का भी, वो भी मुहर्रम में हुआ था। अच्छा, इन महीनों की हुर्मत की कोई वजह है मेरी प्यारी बहनों? और फ़िक्र से सोचें कि इनका मकसद क्या है, कि इनमें हम नेकियां शऊरी तौर पर करें और बुराइयों से शऊरी तौर पर दूर रहें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में आए तो वहाँ यहूद जो थे वो 10वीं मुहर्रम का रोज़ा रखते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई तुम क्यों रोज़ा रखते हो? तो उन्होंने कहा कि इस दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरऔन से निजात मिली, तो खुशी में शुक्र के तौर पर उन्होंने रोज़ा रखा। मेरी प्यारी बहनों, शुक्र, जब कोई खुशी मिलती है तो रोज़ा रखते हैं। हम खुशी मिलती है तो हम अल्लाह ताला की हदें तोड़ने लग जाते हैं, नाऊज़ बिल्लाह। एक ही हदीस से कितनी बातें समझ आती हैं ना। एनीवेज़, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने शुक्र के तौर पे रोज़ा रखा था, तो हम वो रोज़ा रखते हैं। तो हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम ज़्यादा मूसा से करीब हैं इस बात के कि हम, यानी हमारा ताल्लुक़ ज़्यादा मज़बूत है, हम रोज़ा रखेंगे उस दिन का। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगले साल अगर मैं ज़िंदा रहा तो मैं 9वीं का रोज़ा रखूँगा ताकि यहूद से मुशाबियत ना हो। तो 9वीं और 10वीं दोनों का रोज़ा रखना चाहिए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उससे अगले साल वफ़ात पा गए थे, लेकिन वो हमें बता गए। इस 10वीं का रोज़ा बहुत शौक़ और ज़ौक़ से रखिए और अपने बच्चों को भी रखवाइए, क्योंकि सहाबियात जो थी वो अपने नन्हे मुन्ने बच्चों को रोज़ा रखवाया करती थी। वो भूख से बिलखते थे तो उनको खिलौने देती थी,
ان کو روئی سے بنے ہوئے کھلونے دیتی تھی اور وہ تھکتے تھے، سوتے تھے، جاگتے تھے، اور حتیٰ کہ افطار کا ٹائم ہو جاتا تھا تو وہ اس وقت ان کو کھانا دیتی تھی. تو یہ بات کہ اپنے بچوں کو مضبوط بنائیں، شوق اور ذوق دلائیں کہ کتنا زیادہ اس کا اجر اور ثواب ہے. ایک روزہ رکھنے کا پچھلے پورے سال کے گناہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں سمجھتا ہوں کہ معاف ہو جائیں گے. یہ میں احادیث کا مفہوم آپ کو بتا رہی ہوں، میں ریٹن فارم میں بھی انشاءاللہ آپ کو احادیث بھیج دوں گی اگر آپ نے ان کو دیکھنا ہے تو ایک پورے سال کی خطائیں معاف ہو جاتی ہیں. میری پیاری بہنوں، یہ سوچ لیں کہ اب اس وقت اپنے ہسبینڈ سے جھگڑا، بچوں سے جھگڑا، باہر لوگوں سے جھگڑا، رشتہ داروں کے ساتھ تانا یا کچھ، کوئی کام ایسا مت کیجیے. زبان کی حفاظت کیجیے، ٹیلی فون پہ کم باتیں کیجیے کہ کسی کا دل ہی نہ ٹوٹے. ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلتا تو ہماری زبان سے کوئی ایسی بات نکل جاتی ہے کہ کسی کا پورا دن خراب ہو جاتا ہے. تو کوشش کریں کہ کم سے کم باتیں منہ سے نکلیں، اور لڑائی جھگڑا تو بالکل ہی نہ ہو. جہاں لڑائی جھگڑا شروع ہو وہیں پر چپ کر جائیں کہ یہ حرمت والا مہینہ ہے، ہم نے یہ کام نہیں کرنا. اچھے کاموں میں روزہ سب سے فضیلت والی چیز ہے جو آپ رکھیں گے. محرم میں پیر اور جمعرات کا روزہ رکھیں، ایام بیت کے روزے رکھیں، جو بھی آپ روزے رکھنے چاہتی ہیں، لیکن 9ویں اور 10ویں کا اہتمام کریں. اچھا، اور جو لوگ جیسے کوئی ہوتے ہیں نا، ہسبینڈ کہہ دیتے ہیں یا بچے کہہ دیتے ہیں 2 دن کا نہیں ہم رکھ سکتے، تو کہیں کوئی بات نہیں، 10ویں کا رکھ لیں، 10ویں کا ضرور رکھ لیں، ٹھیک ہے. اچھا، اچھے کاموں میں کیا کر سکتے ہیں؟ قرآن کی تلاوت زیادہ کرنے لگ جائیں، نماز اول وقت پہ پڑھیں، اپنے نوافل کی کثرت کر دیں، تسبیحات کریں، لوگوں کو کھانا کھلائیں، صدقہ خیرات کریں، جو بھی نیکی کے کام آپ سوچ سکتی ہیں نا وہ کریں. اور دیکھیے میری پیاری بہنوں، مومن جو ہوتا ہے نا وہ مبارکیں دینے پر اتنا زور نہیں رکھتا جتنا اپنی نیکی کے کاموں پہ زور رکھتا ہے اور دعاؤں پہ زور رکھتا ہے. تو سال کے شروع میں خوب ڈھیر ساری دعائیں مانگیں میری پیاری بہنوں، خوب ساری دعائیں. مبارک تو وہی چیز ہوتی ہے جب کہ آپ اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دھیان رکھیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی احکامات کا دھیان رکھیں. مومن کوئی کام کر کے خوش ہوتا ہے یا نیت کر کے خوش ہوتا ہے. مومن ویسے ہی نہیں کہ بس مبارکوں پہ زور، اور پھر یہ کہ اگر کوئی مبارک نہ دے تو بھئی تم نے تو یہ غلطی کی، اور اگر کسی نے دے دیا تو اس کے ساتھ لڑنے شروع ہو جائیں کہ مبارک دی کیوں. اللہ کے واسطے لڑائی جھگڑا چپ، دے دی کسی نے قبول کر لیں، اور اگر نہ دی تو کسی کو زبردستی کروائیں نا وہ کام جو کیا نہیں گیا. تو اصل میں کیا شیئر کرنے کی بات ہے یہ کہ ہم کون سے نیکی کے کام کریں اور کون سی برائیوں سے بچیں، اور روزے کی اہمیت، اور یہ کہ دعا کریں، دعائیں کثرت سے کریں. اور رمضان یہ شروع ہو محرم تو دعا پڑھیں. کیا ہے، ہم شروع کرتے ہیں اس کو مہینے کو شروع کرتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں؟ اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. چاند دیکھ کر یہ کہتے ہیں. تو دعا مانگے اس وقت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے خاندانوں کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے آسانیاں کر اللہ سبحانہ تعالیٰ. تو امید ہے کہ ہم اپنے سال کا آغاز بہترین طریقے سے کریں گے، اور بچوں کو اسلامی مہینوں کے نام بتائیں گے، تھوڑی سی اویئرنیس کریٹ کریں ان کے لیے بھی کہ یہ مہینہ کیوں امپورٹنٹ ہے، اور یہ ساری باتیں بتائیں کہ 12 مہینے شروع کیسے ہوئے، حرمت والے مہینے کیوں 4 ہیں، ان سے اللہ تعالیٰ کا کیا مقصد ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے. امید ہے کہ یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے اور بہترین سال ہمیں دے. ہماری زندگیوں میں ایسا سال آئے جس میں ہم خوب ڈھیر ساری ایسی نیکیاں کریں جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں اور ہماری نسلوں تک اس کی خیر جائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.